अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, आज हम उर्दू ज़बान बयान की एक और इस्तिलाह जिसे गज़ल कहते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो नाज़रीन, गज़ल के लुग़वी मानी औरतों से बातचीत करने और उनके हुस्न व इश्क का ज़िक्र करने के हैं। इस्तिलाह में अशआर के उस मजमुआ को गज़ल कहते हैं जिसमें आशिक़ाना मज़ामीन का बयान हो, लेकिन हुस्न व इश्क के मज़ामीन के अलावा फ़लसफ़ा, तसव्वुफ़, अखलाक़ियात, मारिफ़त इलाही, पंदो नसाए, रमूज़े हयात व ममात वग़ैरह भी गज़ल के दायरे में दाखिल कर लिए गए हैं। नाज़रीन मोहतरम, गज़ल बुनियादी तौर पर अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, लेकिन इस सिन्फ़ को ईरानियों ने राइज किया और गज़ल के लुग़वी मानी, जैसा कि हमने अभी बताया है, कि औरतों से बातें करने के हैं। नाज़रीन मोहतरम, गज़ल का एक मानी जो है वो यूँ भी लिया जाता है कि हरन जो एक खूबसूरत जानवर है, जब खौफज़दा होकर दर्दनाक चीख मारता है तो उसे भी गज़ल कहते हैं। अमूमन जब शिकारी उस पर तीर चलाता है और उसे ज़ख्मी करता है तो उस वक्त खौफ की वजह से जो चीख या आवाज़ हरन के मुंह से निकलती है उसे गज़ल कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगरचे गज़ल भी नज़्म ही होती है, लेकिन इस्तिलाह में गज़ल शायरी की वो कदीम किस्म है, यानी वो पुरानी किस्म है जिसमें हुस्न व इश्क की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का ज़िक्र दर्द और सोज़ से किया जाता है। ये शायर की दाखिली कैफ़ियत की आईनादार होती है। अब गज़ल के मौज़ूआत में इतनी वसअत आ चुकी है कि मज़ामीन के एतबार से ये इंसानी ज़िंदगी के जुमला पहलुओं का अहाता करती है। नाज़रीन मोहतरम, गज़ल का हर शेर एक इकाई होता है और पूरी गज़ल एक बहर में होती है। इसके मतला के दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया, जबकि दीगर अशार का हर दूसरा मिसरा हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है। या आप यूँ भी कह सकते हैं कि गज़ल की खसूसियात में से ये भी है कि गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है, जिसके दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं, और बाकी अशार फ़र्द कहलाते हैं, जिसका मिसरा सानी मतला से हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है। यानी गज़ल के पहले शेर को छोड़कर, जिसे हम मतला कहते हैं, बाकी तमाम अशार में सिर्फ दूसरा यानी बाद वाला जो मिसरा है वो हम रदीफ़ और हम काफ़िया होता है, जबकि मतला जिसे पहला शेर कहते हैं गज़ल का, उसके दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, अमूमी तौर पर गज़ल में सिर्फ एक मतला आता है, लेकिन इससे ज़ायद भी हो सकते हैं, यानी इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। मतला अव्वल के फ़ौरन बाद जो मतला का शेर आता है उसे हुस्न मतला या ज़ेब मतला कहते हैं। यानी बाद गज़लियात में एक से ज़्यादा मतला भी होते हैं, लिहाजा जो दूसरा होता है मतला उसे हुस्न मतला या ज़ेब मतला कहते हैं। और बाद में आने वाले मतले बिल तरतीब मतला सानी और मतला सालिस कहलाते हैं। और गज़ल में नाज़रीन मोहतरम अशार की तादाद कम अज़ कम 3 या 5, कम अज़ कम 3 या 5 जो है माहिरीन ने मुकर्रर की है, और ज़्यादा से ज़्यादा 25 तक होती है। और गज़ल का हर शेर मतलब के एतबार से एक दूसरे से जुदा होता है। यानी गज़ल के जो अशार हैं, हर शेर बज़ाते खुद एक पूरा मज़मून लिए हुए होता है, और अमूमी तौर पर एक शेर का ताल्लुक़ दूसरे शेर से नहीं होता। लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है कि शुआरा अपनी बात को मुकम्मल करने के लिए एक
سے زیادہ یعنی 2 اشعار کا استعمال بھی کرتے ہیں، لیکن یہ شاذ و نادر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ غزل کے آخری شعر میں شاعر اپنا شاعرانہ نام استعمال کرتا ہے، جسے ناظرین ہم تخلص کہتے ہیں، اور جس شعر میں شاعر کا تخلص ہوتا ہے اسے ہم مقطع کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر غالب کے غزل کا مقطع ہے، ہم نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔ ہم نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔ تو اس میں چونکہ غالب نے اپنا تخلص جو ہے وہ استعمال کیا ہے، لہذا یہ شعر جو ہے یہ غزل کا مقطع کہلائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، تمام اصناف سخن میں صنف غزل کو یہ فخر حاصل ہے کہ وہ ہر دور اور ہر خاص و عام میں مقبول ہی رہی، اور دیگر اصناف کی طرح اس پر زوال نہیں آیا، یعنی اس کی خوبصورتی میں کوئی اور اس کی مقبولیت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ تو ناظرین، اردو ادب میں غزل گوئی کے لیے ولی دکنی، میر تقی میر، خواجہ میر درد، اسد اللہ خان غالب، حکیم مومن خان مومن، اور استاد ابراہیم ذوق اور داغ، خواجہ حیدر علی آتش اور فانی، حسرت اور جگر وغیرہ کے نام جو ہیں وہ کافی مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ فیض احمد فیض جو ہیں یہ بھی اردو غزلیات میں کافی مقبولیت رکھتے ہیں، اور ان کی غزلیات جو ہیں وہ سدا بہار غزلیات ہیں اور پسند کی جاتی ہیں۔ ناظرین، اب ہم مختصراً یہ بیان کر دیتے ہیں کہ نظم اور غزل میں کیا فرق ہے۔ تو ناظرین محترم، غزل بنیادی طور پر تو نظم ہی ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا، البتہ معروف معنوں میں نظم کے اشعار جو ہیں وہ مرکزی خیال کے مطابق ایک ترتیب میں ہوتے ہیں، جبکہ غزل کا ہر شعر الگ اکائی ہوتا ہے، اور غزل کے ہر شعر کا ایک الگ مفہوم اور معنی ہوتا ہے۔ جو سوز و گداز غزل کا لازمہ ہے وہ نظم کا نہیں ہے، اور جو شکوہ لفظی نظم میں ممکن ہے وہ غزل میں نہیں۔ یعنی اس سے مراد یہ ہے ناظرین کہ غزل کے تمام اشعار جو ہیں وہ جداگانہ اپنی جگہ پر اپنی ایک حیثیت رکھتے ہیں اور اپنا ایک الگ مضمون رکھتے ہیں اور آپس میں جڑے ہوئے نہیں ہوتے، لیکن نظم کے جو اشعار ہیں وہ عمومی طور پر شروع سے لے کر آخر تک جڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان میں ایک ہی مضمون جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نظم کے ہر شعر کا اپنا ایک الگ مرکزی خیال ہوتا ہے، اور غزل جو ہے یہ سوز و گداز لیے ہوئے ہوتی ہے۔ اس میں عمومی طور پر شاعر جو ہے وہ اپنے قلبی کیفیات اور اپنا غم، درد اور دکھ بیان کرتا ہے، یا عمومی طور پر اس میں عشق و محبت کی باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ لیکن جیسا کہ ہم نے پہلے بیان کیا کہ اب غزل بہت وسعت اختیار کر چکی ہے، اور اب اس میں زندگی کے دیگر شعبہ زندگی جو ہیں ان کو بھی اس میں شامل کر لیا گیا ہے، اور لیکن نظم جو ہے وہ الفاظ کی شان و شوکت کے لحاظ سے جو ہے اس کا اپنا ایک الگ اور جدا اور منفرد مقام ہے۔ بہرحال یہ دونوں ہی الگ الگ اصناف ہیں، اور دونوں کی اپنی اپنی اہمیت اور افادیت ہے۔ تو ناظرین، آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ ہماری آج کی ویڈیو کو پسند کریں گے، اور ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے، تاکہ ہم اسی طرح اچھی ویڈیوز آپ کے لیے بناتے رہیں۔ تو ناظرین، حیات و صحت نے اجازت دی، تو جلد ہی آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔